औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि पिछले वीडियो में मैंने आपको इमरजेंसी रेस्क्यू सर्विसेज खैबर पख्तूनख्वा के बारे में बताया था, आज के इस वीडियो में मैं आपको उन सहूलियात के बारे में बताऊंगा जो इमरजेंसी रेस्क्यू सर्विसेज 1122 खैबर पख्तूनख्वा आपको फराहम करती हैं। तो सबसे पहले नंबर पे मेडिकल इमरजेंसी, उसके बाद RTA रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट, उसके बाद फायर इमरजेंसी, उसके बाद डिज़ास्टर इमरजेंसी, और उसके बाद डीप वेल रेस्क्यू और हाइट इमरजेंसी। ये 4-5 किस्म के इमरजेंसीज़ है जिसमें आप 1122 की खिदमत हासिल कर सकते हैं। तो सबसे पहले मेडिकल इमरजेंसी का मैंने नाम इसलिए ले लिया कि इसकी नौइयत जो है, मेडिकल इमरजेंसी की नौइयत बाकी इमरजेंसी से काफ़ी ज़्यादा है। तो मेडिकल इमरजेंसी में इस तरह का होता है, अगर किसी की अचानक तबीयत ख़राब हो जाए तो उसी दौरान अगर आपको फ़र्स्ट एड के बारे में अगर पता हो तो बहुत बेहतर है कि आप खुद उसी हालात में जो आपने फ़र्स्ट एड देनी है, अगर उसके बारे में अगर आपको पता तो ठीक है, वेल एंड गुड। अगर नहीं पता आपको, आस पास करीब आपके पास कोई डॉक्टर या कोई ऐसा बंदा भी नहीं है जिसको उसके बारे में कोई इल्म हो, तो आपने 1122 मिलाना है और उनको अपनी लोकेशन बता के हमारी टीम आपके पास 7 मिनट के अंदर अंदर पहुंचेगी। एवरेज टाइम जो है रिस्पांस का वो है 7 मिनट। इसके अलावा अगर किसी को मेडिकल इमरजेंसी में काफ़ी सारे मुख्तलिफ केसेस हैं। इस तरह के अगर किसी को गोली लग जाए, चाहे वो हवाई फायर हो या डायरेक्ट फायर हो, उसमें लग जाए तो उसी दौरान आप 1122 की खिदमत ले सकते हैं। इस तरह के या कोई गिर जाए किसी सीढ़ियों से या ऊपर छत से, तो उसी दौरान आप कॉल कर सकते हैं 1122 को और उनको अपनी लोकेशन बता के आप उनकी खिदमत हासिल कर सकते हैं। और मेडिकल इमरजेंसी में काफ़ी चीज़ें और भी है, वक्तन फ़वक्तन मैं आपको बताता रहूँगा। इस तरह की कोई चीज़ अगर आप बाज़ औक़ात हमने देखे होंगे कि जहरीली कोई चीज़ खाई है किसी बंदे ने या कोई जहर की गोली खाई है, तो उसी दौरान अगर आपको नहीं पता कि आपने कैसे हैंडल करना है उनको, तो आपने बिला किसी ताहीर के वक्त ज़ाया करके आपने 1122 को कॉल में जाना है। अच्छा, जो मेन चीज़ मैं आपको बताऊं कि बहुत आम सी बात है या बहुत ही पुराना रिवाज हमारा आता चला आ रहा है कि करंट लग जाने से हम जितना हमें पता है किसी को करंट लग जाए तो जल्दी जल्दी ज़मीन में कोई खुदाई करके उसको उस बंदे को उसी में खड़ा करके उसके ऊपर मिट्टी डाल देते हैं यहाँ तक तकरीबन, या उसको लड़ा के उसके ऊपर मिट्टी डाल देते हैं यहाँ तक। तो इस तरह ना करें। ये पता नहीं कब से ये हमारा कंसेप्ट आता चला आ रहा है कि भाई आप ज़मीन में बंदे को कर दो तो वो करंट चला जाएगा उससे या ठीक हो जाएगा। ये आप उल्टा और नुकसान देते हैं उस बंदे को। तो इस तरह की जो भी इमरजेंसी, खास कर मैं इसलिए बता रहा हूँ आपको करंट लगने का, तो करंट लगने से आपने, अगर आपके पास अपनी सहूलियत हो, अपनी गाड़ी वगैरह हो, अगर आपके पास हॉस्पिटल नज़दीक हो, तो आप बिला ताहीर वक्त ज़ाया करके आपने उस मरीज़ को या उस बंदे को वहाँ पर पहुँचाना है हॉस्पिटल, ठीक है, डॉक्टर के पास। ना कि आप खुद उसको लेके बैठ जाओ, उसके ऊपर मिट्टी डालो, उसके ये करो वो करो, अपने करते हो उसके, अल्लाह ना करे उसका नुकसान हो सकता है, उसकी जान जा सकती है। या अगर आपके पास इस तरह के करीबी सहूलियात ना हो तो आप 1122 को कॉल कर सकते हैं जितना जल्दी हो सके और उनकी खिदमत हासिल कर सकते हैं। उसके अलावा RTA रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट जो भी है, अक्सर हम देखते हैं कि एक्सीडेंट हो गया मोटरसाइकिल गाड़ी का या दो गाड़ियों का, ट्रक वगैरह का, तो लाजमी बात है जब एक्सीडेंट हो जाता है तो वहाँ पे जानी नुकसान का भी खदशा होता है, माली नुकसान का भी होता है। तो उसी दौरान अगर आप के पास आप करीब से देख रहे हो या करीब हो वहाँ पे, तो 1122 को कॉल करके लोकेशन बता के उनको उनकी खिदमत हासिल कर सकते हैं।
اس کے بعد فائر ایمرجنسی. تو فائر ایمرجنسی آگ لگنے کے بہت سے وجوہات ہیں، اور جو بھی فائر کی ایمرجنسی ہے اس میں آپ 112 کی خدمات حاصل کر سکتے ہیں. کسی گھر میں ہو یا دکان میں ہو، مارکیٹ میں ہو، بلڈنگ میں ہو، کھیت وغیرہ میں ہو. بعض اوقات اس طرح بھی ہم نے دیکھا ہے کہ آئل کی جو ٹینکر ہوتے ہیں ان پہ یا کبھی ایکسیڈنٹ ہو جاتے ہیں تو گاڑیوں میں بھی آگ لگ جاتی ہے. تو جو بھی ایمرجنسی ہوگی آگ کی، شارٹ سرکٹ سے بھی ہو جاتا ہے کبھی کبھی، تو وہاں پہ آپ 112 کی خدمات حاصل کر سکتے ہیں. ڈیزاسٹر ایمرجنسی میں یہ ہے کہ کسی چیز کا مطلب چھت وغیرہ کا گر جانا. اکثر ہم دیکھتے ہیں کہ اتنا جگہ میں مکان گر گیا، مکان میں یہ زخمی ہو گیا، یا کسی کی جان چلی گئی، یا کوئی جانور پھنس گئے وہاں پہ. لینڈ سلائڈنگ کی کیسز ہم نے دیکھے ہیں. نیچرل ڈیزاسٹر میں آ جاتے ہیں وہاں پہ، سیلاب وغیرہ، اور بھی زلزلے سے کوئی مکانات وغیرہ بلڈنگز گر جاتی ہیں، تو اسی دوران آپ 112 کی خدمات لے سکتے ہیں. ڈیپ ویل ریسکیو میں کنویں کی بات زیادہ تر اس لیے کرتا ہوں کہ اکثر ہمارے پاس جو کیسز آتے ہیں تو وہ اسی کنویں سے ریلیٹڈ ہوتے ہیں کہ بھئی کنویں میں کوئی جانور گر گیا، یا کوئی بچہ گر گیا کنویں میں، یا کوئی بندہ پھنس گیا وہاں پہ. تو اسی دوران آپ 112 کی خدمات حاصل کر سکتے ہیں. اور اس کے بعد ہائٹ ریسکیو، یا اوپر جو منزل عمارتوں میں، وہاں پہ اگر کسی نیچلے منزل میں کوئی حادثہ ہو جاتا ہے، آگ لگ جاتی ہے، یا کوئی اور مسئلہ ہو جاتا ہے، آپ کو نیچے باہر نکلنے کا راستہ نہیں مل رہا، تو آپ 112 کی خدمات حاصل کر سکتے ہیں. یہ تو ہو گئی 5-6 قسم کی سہولیات جو 112 آپ کو دے سکتا ہے. پر اس سے پہلے میں آپ کو ایک چیز لازمی بتاؤں کہ 112 ہے آپ لوگوں کی خدمت کے لیے. وہ ہمارا جو ایوریج ٹائم ہے وہ ہے 7 منٹ. مطلب 7 منٹ کے اندر اندر آپ کو ہماری ٹیم جو بھی ہوگی، جہاں پہ بھی ہوگی، آپ کے پاس پہنچے گی. پر میں پھر بھی آپ لوگوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں، ایک درخواست ہی کرتا ہوں آپ کو کہ فرسٹ ایڈ کے بارے میں آپ سیکھ لے، ٹریننگ کر لے، اور کر دے اس طرح کی کوئی ایمرجنسی حالات میں آپ کے کام آ سکتا ہے. کیونکہ ریسکیو ٹیم اگر آپ کے پاس پہنچے گی تو کچھ بھی مطلب ہو سکتا ہے. راستے میں رش کی وجہ سے 1-2 منٹ لیٹ بھی ہو سکتا ہے، یا اس طرح ہے کہ کبھی کبھی لوکیشن کا مسئلہ بھی آ جاتا ہے کہ بھائی کوئی ایگزیکٹ لوکیشن نہیں بتا سکتا، یا وہ بتانے میں مطلب کنفیوز ہو جاتا ہے، تو ٹیم کو مسئلہ ہوتا ہے وہاں پہ پہنچنے میں. تو سب سے پہلے اگر آپ کوئی میڈیکل ایمرجنسی ہے، یا کوئی فائر ایمرجنسی ہے، یا آگ کی یہ ہے، یا ڈیزاسٹر ہے، جو بھی ہے، تو 112 کو کال کریں بے شک، کیونکہ یہ ہے ہی آپ کے خدمت کے لیے. پر اگر آپ خود اپنی مدد کر سکتے ہیں کسی طریقے سے تو وہ بہتر ہوگا، کیونکہ ان کے پہنچنے تک آپ کچھ نہ کچھ کر سکتے ہیں کسی کے لیے. مثال کے طور پر اگر کسی کو گولی لگی ہو، یا کوئی گر کے چوٹ لگی، اس کو بلیڈنگ ہو رہا ہے، اس کا خون نکل رہا ہے، تو آپ اگر 112 کو بھی کال کر لیں، اور اس سے ان کے آنے تک آپ ان کی جس جگہ سے خون بہہ رہا ہے ان پہ پٹی لگا کے ان کو فرسٹ ایڈ دے سکتے ہیں، تو کافی نقصان سے آپ بچا سکتے ہیں خود کو بھی اور دوسروں لوگوں کو بھی. تو اپنی ٹریننگ بھی ضروری ہے، اور اگر بالکل بھی نہ ہو کسی کو پتہ کچھ بھی، تو پھر 112 حاضر ہے ہر دم 24/7. جس ٹائم بھی آپ کال کریں گے، کسی بھی نوعیت کی ایمرجنسی ہوگی، ہماری ٹیم آپ کو 7 منٹ کے اندر اندر رسپانس دے گی، اور جو بھی سہولیات ان کے پاس ہوں گے وہ آپ کو دیں گی، اور آپ کی خدمت میں حاضر ہوگی. اس کے علاوہ جو یہ خدمات میں نے آپ کو بتائے، ان کو کیسے آپ نے لینے 112 سے، کس طرح آپ نے کال کرنی ہے ان کو، اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ اس کے بارے میں بتاؤں گا. تب تک کے لیے اجازت دیں. اللہ حافظ.